अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। जो उन्वान है इस वीडियो पॉडकास्ट का वो ये है कि व्हाई इमरान खान इज़ अनएक्सेप्टेबल टू इंडियन एंड अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट्स एंड व्हाट इज़ द वे फॉरवर्ड। इस टाइटल के साथ मुझे थोड़ी-सी स्ट्रगल करनी पड़ी फॉर वेरी इंटरेस्टिंग रीज़न्स। मेरा ख़्याल था कि ज़्यादा एप्रोप्रिएट टाइटल ये होगा, ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी होगा, ज़्यादा आई कैचिंग भी होगा, दैट व्हाई द इंडियन एंड अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट्स hate Imran Khan or fear Imran Khan. But then on second consideration, I thought कि hate is far too strong a word. इस पे बहुत से लोग एतराज़ करेंगे और fear पे कम से कम इंडियंस ये कहेंगे कि पाकिस्तान बैंकरप्ट है, बुरे हालात में है, एक ऑपोजिशन लीडर है इमरान खान, उसका फ्यूचर अनसर्टन है, हमें भला इमरान खान का खौफ क्यों होने लगा। और फिर इसके साथ एक ज़ाहिर आई चेंज द टॉपिक। अब इसके साथ एक दूसरी भी चीज़ है कि जब मैंने पहले इस वीडियो का प्रॉमिस किया था कि मैं ये डिस्कशन करूँगा, तो मैंने इसका टॉपिक ये दिया था कि अमेरिका व्हाई इमरान खान इज़ अनएक्सेप्टेबल टू यूनाइटेड स्टेट्स। इसमें इंडियन कैसे फिट होते हैं, बहुत से 99% जो इंडियन सुन रहे हैं, बहुत से पाकिस्तान में भी लोगों का ख्याल होगा कि इंडिया इसमें कैसे फिट होता है। एज़ आई एक्सप्लेन, आप देखेंगे कि इसमें इंडिया का बड़ा एक इम्पोर्टेंट रोल है जिसे समझने की ज़रूरत है। और जब मैं इंडिया के रोल की बात करता हूँ तो मैं एक क्वेश्चन भी, अगर इसमें कोई 2 4 5 इंडियन व्यूअर हों, तो एक क्वेश्चन मैं उनके लिए थ्रो करना चाहता हूँ कि जब से इमरान खान की हुकूमत को हटाया गया है, रिजीम चेंज हुआ है पाकिस्तान में, हमने हिंदुस्तान के कमेंटेटर्स का उस पे एक रद्द-ए-अमल और रिएक्शन देखा और कमेंट्स देखे हैं, जिसकी अगर आप उसको सिंप्लीफाई करें तो 2 किस्म की थ्रस्ट है। शुरू में उसकी प्रिंसिपल थ्रस्ट ये थी कि हम तो चाहते हैं कि इमरान खान वापस आए, इमरान खान की बड़ी ज़रूरत है, बिकॉज़ जिस तरह से इमरान खान ने पाकिस्तान की इकॉनमी, मईशत को तबाह किया, पाकिस्तान को कमज़ोर किया, हमें तो इमरान खान की बहुत ज़रूरत है, हम तो चाहते हैं कि इमरान खान आए, आवर वोट इज़ फॉर इमरान खान। फिर उसके बाद गुज़िश्ता चंद हफ्तों में इसने एक नया पलटा खाया, कुछ इंडियन कमेंटेटर भी हैं, उन्होंने भी इस किस्म के कमेंट्स किए कि हम तो बड़े खुश हैं कि जिस तरह से एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान में एक्सपोज़ हुई है या ज़लील हुई है इमरान खान की वजह से, तो इससे बेहतर तो कोई कर नहीं सकता था, तो वी आर देयर फॉर इमरान खान। लेकिन जब आप इन सारे कमेंट्स का एक लॉजिकल, फेयर एनालिसिस करते हैं, तो आपको क्लियरली ये बात समझ आती है कि इन कमेंट्स के अंदर बेतहाशा नफ़रत, बेतहाशा कंटेम्प्ट, बेतहाशा रिडिक्यूल छुपा हुआ है और इसको बिल्कुल मास्क नहीं आप कर सकते। इट्स बारली मास्क्ड कमेंट्स। आपको समझ आती है कि जो पाकिस्तान फोकस पब्लिक ओपिनियन है, वो इमरान खान की रजीम चेंज से बेइंतहा खुश है और उसको बड़ा एक ख़तरा है कि इमरान खान की तरह का कैरेक्टर जो है, उसे दोबारा कभी पाकिस्तान के हेल्म ऑफ अफेयर्स पे नहीं आना चाहिए। सो मेरा क्वेश्चन ये है टू एनी पोटेंशियल इंडियन व्यूअर्स कि आप हमें एक्सप्लेन करें, समझने में मदद करें कि इंडियन जो रिएक्शन या रद्द-ए-अमल है टुवर्ड्स इमरान खान, वो क्या है और वो इस किस्म का क्यों है? मतलब अमूमन ये हमें समझाया गया कि हिंदुस्तान की जो पब्लिक ओपिनियन है, जो अवेयर पब्लिक ओपिनियन है, वो का हल, तमाम मसाइल की जो जड़ है, अपना जो दुश्मन है वो पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को समझती और इसी वजह से नवाज़ शरीफ के साथ उनको बहुत सिम्पैथी रही है कि वो एस्टेब्लिशमेंट को कन्फ्रंट करते थे। फिर क्या वजह है कि इमरान खान, जो इस वक़्त पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का सबसे बड़ा विक्टिम है, जिसे जनरल बाजवा ने नवाज़ शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी के साथ मिल के ताकत से हटा दिया और उसके ऊपर बेतहाशा क्रैकडाउन हुआ, उसको जान से मारने की कोशिश हुई, उसके जितने नियर एंड डियर उसके सपोर्टर्स हैं, उन सबको या तो मुल्क से छोड़ना पड़ा या उनको बड़ी सख्तियाँ झेलनी पड़ी। क्या वजह है कि इंडियन पब्लिक ओपिनियन एस्टैब्लिशमेंट से तो सॉफ्ट है, लेकिन इमरान खान के ज़्यादा खिलाफ है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जो अगर कोई सही आंसर कर सके, तो ये एक पज़ल है, अगर इस पज़ल को आप खोलेंगे लाइक एन अनियन, तो इसमें आपको बहुत से सवालात के जवाब मिलते हैं। बहरहाल एनीवे, मैंने बहुत से पॉइंट्स बना के रखे हैं, पॉइंट्स के बगैर इसको एड्रेस करना मुश्किल है बिकॉज़ अदरवाइज़ आई लूज़ ट्रैक ऑफ द सीक्वेंस। देखिए, पहला पॉइंट जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, वो ये है कि ये समझना बहुत ज़रूरी है कि डोनाल्ड लू का जो साइफ़र है वो एक एविडेंस तो है, वो एक सिम्पटम तो है, एक सर्टेन मेंटालिटी का, एक सर्टेन थॉट का, एक सर्टेन एटीट्यूड का। और चूँकि वो एक फ़िज़िकल कागज़ जो है, वो इमरान खान के हाथ में आ गया, तहरीक इंसाफ के हाथ में आ गया, उन्होंने उसके ऊपर पॉलिटिकली कैपिटलाइज़ किया। लेकिन उसके बाद पाकिस्तान में जो सारी डिबेट हुई है, वो ऐसे हुई है जैसे डोनाल्ड लू ये कैसे कर सकता था, डोनाल्ड लू वो कैसे कर सकता था एंड सो ऑन। और ये इसको मतलब होती रही कि ये साइफ़र एग्ज़िस्ट नहीं करता, साइफ़र में लिखा हुआ क्या है, इसका मतलब क्या है, साइफ़र का ये मतलब है, साइफ़र का वो मतलब है, ये साइफ़र जो है, ये साज़िश है, ये इंटरवेंशन है। ये एक लाग़व और बेसूद, फ़ुज़ूल, वाहियात डिस्कशन है। इमरान खान रशिया गए,
प्रेसिडेंट पुतिन से मिलने के लिए एज प्राइम मिनिस्टर ऑन 24 फरवरी 2022. डोनाल्ड लू का जो साइफर है वो इशू होता है ऑन 7th of March 2022, और एक दिन के बाद जो नो कॉन्फिडेंस वोट वाला जो है वो टेबल हो जाता है. किसी भी तरह इमरान खान की हुकूमत को हटाने की जो साजिश है, जिसके अंदर 3 एक्सटर्नल डायमेंशंस हैं, उसमें इंडिया है, उसमें यूनाइटेड स्टेट्स उसके प्लेयर्स हैं, ब्रिटेन और यूनाइटेड स्टेट्स हैं उसके प्लेयर्स हैं, जो इसके प्रिंसिपल फॉरेन प्लेयर्स हैं. डोनाल्ड लू की चीज बहुत बाद में हुई है. ये कहानी और ये प्लॉट बहुत देर से पीछे चल रहा है, ये समझना बहुत जरूरी है. बिकॉज जब तक आप डोनाल्ड लू के ऊपर फोकस करते हैं, साइफर पे फोकस करते हैं, उसके ऊपर डिबेट में उलझ जाते हैं, आप एक एक्चुअल प्लॉट को और एक्चुअल जो उसको मैं कॉन्स्पिरेसी भी उसको नहीं कहना चाहता, मैं उसको एक इंटरनेशनल प्लॉट कहता हूँ, उसको एक इंटरनेशनल मैं पैराडाइम कहता हूँ, उसको आप अंडरस्टैंड नहीं कर सकते. तो इसको बहुत जरूरी है समझना कि डोनाल्ड लू ठीक है फ्रॉम अ पोलिटिकल फ्रॉम पॉलिटिकल नैरेटिव शेपिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से डोनाल्ड लू के साइफर की इंपॉर्टेंस हो सकती है, लेकिन जो एक्चुअल प्लॉट है वो इससे बहुत डिफरेंट है. और इस प्लॉट के जैसे मैं कह भी चुका हूं कि इसके 2 ही प्रिंसिपल प्लेयर्स हैं. इसका एक प्लेयर इंडिया है और इसका दूसरा प्लेयर यूनाइटेड स्टेट्स है. यूनाइटेड स्टेट्स के साथ उसके दुम छले के तौर पे छोटे प्लेयर्स लगे हैं, जिसमें ब्रिटेन है, फ्रांस है और क्वाड के इसमें प्लेयर्स हैं जिनके थोड़े थोड़े माइनर किस्म के रोल्स हैं. ब्रिटेन का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा पाकिस्तान में, फॉर द रीजंस के ब्रिटेन की जो डिप्लोमेटिक मिशन है और एक्टिविटी है वो पाकिस्तान में स्क्रूटनाइज ही नहीं होती. उसको पब्लिक मीडिया, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है वो उसको मॉनिटर नहीं करती. आप अगर अमेरिकन डिप्लोमेट से मिलते हैं, अगर आप मीडिया पर्सन हैं या पॉलिटिशियन हैं, तो आपको आईबी भी पूछती है, आपको आईएसआई भी पूछती है, आप नज़र में आते हैं, आपसे सवाल पूछे जाते हैं, मोटरसाइकिल्स आपका ताक़ुब करते हैं, आपको क्वेश्चंस आते हैं, ठीक ठाक मुसीबत हो जाती है. और खुदा ना खास्ता अगर आप इंडियन डिप्लोमेट को मिलें तो डिप्लोमेटिक एनक्लेव से निकलने से पहले पहले आपको आईबी आईएसआई की मोटरसाइकिल्स जो हैं वो आपको रोक लेते हैं, डिटेन करते हैं, आपका इन्फॉर्मेशन कार्ड सारी इन्फॉर्मेशन मांगते हैं. और ये क्वाइट पॉसिबल है कि अगले 1-2 दिनों में आपकी ठीक ठाक आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएं. और इसी वजह से बहुत से पाकिस्तानी जो हैं खा मीडिया में हो या बिजनेस कम्युनिटी में, वो इंडियन डिप्लोमेट्स के साथ पाकिस्तान में नहीं मिल सकते. बस किसी से इसी किस्म की मिलती जुलती सूरत हाल जो है हमें पता चलता है कि दिल्ली के अंदर भी है. जब पाकिस्तानी डिप्लोमेट से इंडियन बिजनेसमैन या लोग मिलते हैं तो उनकी भी बड़ी ग्रिलिंग जो है वो होती है. लेकिन नेट इफेक्ट ये है कि ब्रिटेन की डिप्लोमेटिक एक्टिविटी या इंगेजमेंट या लेवरेजिंग, उनके ताल्लुकात जो हैं वो लेंस में नहीं आते, उसको लोग देखते नहीं है. तो वो एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल उन्होंने प्ले किया रजीम चेंज ऑपरेशन के अंदर. अच्छा, अब इसमें थोड़ा सा मैं ये भी एक्सप्लेन कर दूं, क्योंकि बाकी सारे प्लेयर्स फ्रांस वगैरह की डिटेल में मैं नहीं जाना चाहता, क्वाड वगैरह की. ब्रिटेन की ब्रिटेन की नेचर इस किस्म की है आफ्टर द स्वेज क्राइसिस ऑफ 1956 कि ब्रिटेन की अपनी कोई अक्सर इश्यूज के ऊपर अपनी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी नहीं है. फ्रांस की फॉरेन पॉलिसी में खासी इंडिपेंडेंस है, इटली में फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट है, सऊदी अरब की फॉरेन पॉलिसी में, तुर्की की फॉरेन पॉलिसी में, एंड ऑफ कोर्स इंडिया की फॉरेन पॉलिसी बहुत इंडिपेंडेंट है. पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी ने फॉर ग्रेटर पार्ट ऑफ द पोस्ट 70 ईयर्स उसमें बड़ी इंडिपेंडेंस और ऑटोनॉमी रही है. ब्रिटेन के मुकाबले में बहुत ज़्यादा उसमें ऑटोनॉमी रही है. ब्रिटेन की फॉरेन पॉलिसी 1956 के स्वेज क्राइसिस के बाद उसमें कोई खास इंडिपेंडेंस नहीं है. जहां अमेरिका का इंटरेस्ट, यानी ब्रिटेन की तो 10 डाउनिंग स्ट्रीट की जो मेन कोशिश होती है कि वो ये डिटरमिन करते रहते हैं कि इस वक्त वाइट हाउस की और अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी की थ्रस्ट क्या है, और जो उनकी थ्रस्ट होती है वो सुबह से पहले पहले अपनी थ्रस्ट उसके साथ लगाते हैं. और ये क्राइसिस उनके लिए पैदा हुआ 1956 के स्वेज क्राइसिस के बाद, जहां उन्होंने एक आखिरी दफा एक इंटरनेशनल सीन के ऊपर एक इंडिपेंडेंट इनिशिएटिव लिया, जब फ्रांस और इसराइल के साथ मिलकर उन्होंने इजिप्ट पे हमला किया, व्हेन नासिर ने सुएज कैनाल को नेशनलाइज किया. और ये पूरा ये जो वॉर थी, ये बड़ी इट एंडेड अप इन लॉट ऑफ ह्यूमिलिएशन फॉर ब्रिटेन एंड फ्रांस. उसके बाद ब्रिटेन ने डिसाइड किया कि वो अमेरिका की मर्जी और अमेरिका की मर्जी के खिलाफ कोई भी चीज़ जो है वो दुनिया के थिएटर के ऊपर नहीं करेंगे. तो बहरहाल उसी तरह से मूव करते हैं. ये तो एक पॉइंट है इंपॉर्टेंट. अब इसके ऊपर आ जाए कि ये जो पूरा रजीम चेंज ऑपरेशन है, ये एक सब कंपोनेंट है, ये एक कंपोनेंट है उस लार्जर स्ट्रेटजी का बिटवीन यूनाइटेड स्टेट्स, इंडिया एंड यूनाइटेड स्टेट्स के जो पार्टनर्स हैं, यूके एंड क्वाड के पार्टनर्स हैं, जिसमें फ्रांस है, इसमें ऑस्ट्रेलिया है और वगैरह. फ्रांस क्वाड में नहीं है, लेकिन मतलब वो इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट. ये बेसिकली इसकी थ्रस्ट ये है कि फॉर रीजंस ऑफ लार्जर स्ट्रेटजी विज़ चाइना एंड विज़ इंडिया, पाकिस्तान की जो स्टेट है और उसकी जो इस्टेब्लिशमेंट है
اور اس کی جو پالیٹکس ہے پرنسپلی اسٹیبلشمنٹ، اس کی نیچر اینڈ ڈائریکشن جو ہے تھنکنگ کی اور پوسچرنگ کی، اسے تبدیل کرنا ہے. اور یہ اب بڑی تیزی سے یہ تبدیل ہو رہی ہے. اس میں عمران خان اس کی کیجلٹی ہیں، جہاں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کی سیکریفائس دے دی، بلیدان دے دیا جنرل باجوہ نے اپنی اس تھنکنگ کو الائن کرنے کے لیے ود یونائٹڈ اسٹیٹس، انڈیا اینڈ اس کی جو پارٹنرس کے ساتھ. اینڈ اٹ از امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ بیکاز given the superficiality of debate and given the superficiality of پاکستانی انگلش نیوز پیپرز، ان چیزوں کے بارے میں افیکٹولی نہیں لکھا جاتا. فار انسٹنس ڈان، جس کو میں کرٹیسائز بھی کرتا ہوں اور پڑھتا بھی ہوں، اس میں اگر منیر اکرم یا اس طرح کے چند لوگ آؤٹ سائڈ کامنٹ لکھتے ہیں جو ان کے آپریڈ رائٹرز ہیں، تو کوئی اس میں آپ کو ڈیپتھ مل جاتی ہے. ورنہ جنرلی آپ ان کی ایڈیٹوریل چیز دیکھیں تو اس میں ٹکے کی بھی ڈیپتھ نہیں ہے. بہت ہی برے ان کے حالات ہیں انٹلیکچوئل بینکرپسی کے، اور سب کے تقریباً یہی حالات ہیں، جس وجہ سے ان ایشوز کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا گیا. پہلا جو کلیئر سمٹم ہمیں نظر آتا ہے، کہانی تو بہت دیر سے چل رہی ہے لیکن جو ویزیبل سمٹم ہمیں بہت اگریسو مسکولر سمٹم نظر آتا ہے اس نیچر اینڈ ڈائریکشن آف چینج کا، کہ پاکستان کی ڈائریکشن کو پکڑ کے، اس کو بازوؤں سے پکڑ کے اس کی ڈائریکشن چینج کرنی ہے، وہ فیٹف ہے، جس کے بارے میں اس دفعہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس میں جب مارچ 2018 میں یہ فیصلہ ہوا کہ پاکستان ول بی پلیسڈ ان فیٹف گرے لسٹ، اور پھر جون میں اس کو ڈال دیا گیا. دس از بیفور دی الیکشنز آف 2018. اور جس کا پرنسپل مقصد، اس میں بچوں کی دنیا کی کہانی میں تو ٹھیک ہے، پاکستان کا بینکنگ سسٹم بڑا کمزور تھا، لوپ ہول سے منی لانڈرنگ ہو رہی تھی، یہ ہو رہا تھا، وہ ہو رہا تھا. آپ نے دیکھا کسی میجر منی لانڈر کو کبھی بھی ویسٹرن جو ایکچوئل منی لانڈرز ہیں بڑے بڑے، ان میں سے تو کسی پہ کبھی ہاتھ ڈالا ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ سارے پولیٹیکلی کنیکٹڈ ہیں. لیکن اصل جو ایشو تھا، اس کا جو پرنسپل ریزن تھا، وہ یہ تھا کہ ہندوستان کی جو ریکوائرمنٹ اور ڈیمانڈ تھی ممبئی کی دہشت گردی کے حوالے سے، کہ جو اس کے ذمہ دار لوگ ہیں ان کو یا تو ہندوستان کے حوالے کیا جائے یا ان کو ڈسفنکشنل کیا جائے، ان کو سزائیں دی، بہت امپورٹنٹ تھا. اور آپ نے پھر دیکھا کہ حافظ سعید وغیرہ جو ہے وہ اس ڈیمانڈ لسٹ میں تھے. اٹ از ناٹ 100% کلیئر کہ ممبئی کرنے والے حافظ سعید اور اسی کے لوگ تھے، یا وہ انڈیا کی ریکوائرمنٹ اس لیے تھے کیونکہ وہ کشمیر کے حوالے سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ایسٹس تھے. بٹ اٹس اے لانگر ڈیبیٹ. باٹم لائن یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ گزشتہ چند سالوں میں حافظ سعید اور اس کے ساتھ جتنے بھی لوگ ایسٹ سے کشمیر کے حوالے سے، ان سب کو پاکستان میں ممبئی کے کاز میں نہیں، اور چیزوں پہ کہہ کے کہ انہوں نے یہ کیا وہ کیا، ان کو سزائیں دی، ان کو ڈسفنکشنل کر دیا گیا، ان کو جیل میں ڈال دیا گیا، بڑی لمبی لمبی سزائیں دی. دیر از کوائٹ اس کو کیا کہیں اس کے لیے الفاظ میں، کہ یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا بڑا ہمبل مومنٹ ہے، جہاں ان کا جو بھی پوسچر تھا ریجنل ویزا ویز کشمیر، وہ ان کو سارا ریورس کرنا پڑا اور ان کو پیچھے ہٹنا پڑا. اور ایک طرح سے یہ ان کو بہت بڑی شکست ہے، ان کی بہت بڑا ان کا سرنڈر ہے. گو کہ ونس اگین گیون دی سپرفیشلٹی آف ڈبیٹ ان پاکستانی نیوز پیپرز، اس کا ٹھیک انالیسس جو ہے وہ نہیں ہو سکا. تو فیٹف اس کا پہلا مظہر ہے. اب ہم آ جاتے ہیں عمران خان کی گورنمنٹ کے بننے سے. عمران خان کا جو الیکشن ہوا ان 25 جولائی 2018 میں، اس الیکشن کے پیچھے جو رن اپ ہے ایک مہینے کا، اس میں انڈیا کے پیپرز میں اور انڈیا سے جو لنکڈ ساؤتھ ایشیا فوکس بہت سے گروپس ہیں، تھنک ٹینکس ہیں، اخبارات ہیں برطانیہ کے، امریکہ کے، وہاں پر 100 سے زیادہ انالیسس اور آپریڈ نیوز سٹوریز چھپی، جس میں یہ ثابت کیا گیا کہ عمران خان کا پاکستان میں گورنمنٹ بنانا جو ہے وہ بڑا خطرناک ہوگا، اور عمران خان خالصتاً پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ایکسٹینشن ہے، یہ اس کا بغل بچہ ہے. سو بیسکلی جو ایک الائنس ڈیولپ کر رہا تھا بٹوین اے پاپولر میجر پولیٹیکل پارٹی تحریک انصاف اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، اسے انڈیا اور یونائٹڈ اسٹیٹس لنکڈ جتنے بھی ذرائع ابلاغ تھے، تھنک ٹینکس تھے، میڈیا آرگنائزیشنز تھیں، لکھنے لکھانے والے تھے، انہوں نے اس کو ایک بہت بڑے خطرے کے طور پہ دیکھا. انہوں نے اس کو ایک ان ایکسیپٹیبل چیز دیکھا. دیٹ از وائی دا ٹرم ان ایکسیپٹیبل، کہ یہ جو چیز ہو رہی ہے پاکستان میں، یہ بالکل ان ایکسیپٹیبل ہے اور اس کو ختم کرنا ہے. جیسے ابھی طالبان کی جو حکومت آ تو گئی ہے افغانستان کے اندر، آپ نے دیکھا اس کو کسی نے ڈپلومیٹک ریکگنیشن نہیں دی، اور وہ ایک ایج کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے ان این آئسولیشن. اور میرا خیال ہے کہ یہ الٹیمیٹلی بہت دیر تک نہیں چلے گی. یا تو اس کو کوئی ڈپلومیٹک ریکگنیشن ملے گی کسی بلاک کی طرف سے، اور اگر نہیں مل سکے گی تو آنے والے چند مہینوں میں اس کا انکریزنگ بھی سروائیو کرنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. تو یہی صورت حال جو ہے وہ ہے جولائی 2018 میں، کہ عمران خان کی گورنمنٹ بن تو جاتی ہے ود دی سپورٹ آف دی اسٹیبلشمنٹ اینڈ اٹس اون پاپولیرٹی، لیکن اس کو کوئی انٹرنیشنل فورسز یہ ڈیسائیڈ کر دیتی ہیں کہ یہ ایک ایکسیپٹیبل رجیم نہیں ہے پاکستان میں، اور اس سے پیچھے ہٹنا ہوگا، اس کو ختم کرنا ہوگا. دیٹ شوڈ بی ویزیبل. اسی وجہ سے میرا وہ جو ٹویٹ ہے اس کو میں نے کبھی نہیں ہٹایا، جو میرے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر ہے. موو فارورڈ. عمران خان اپنی وکٹری اسپیچ کرتے ہیں آن
6 of July 2018, जिसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ अपार्ट फ्रॉम अदर थिंग्स इमरान खान से इसके हम हिंदुस्तान से बेहतर ताल्लुकात रखना चाहते हैं, हम कॉम्पोजिट डायलॉग चाहते हैं, अगर इंडिया आप हमारी तरफ एक कदम बढ़ाएंगे तो हम आपकी तरफ 2 कदम बढ़ाएंगे। उसके बाद मूव फास्ट फॉरवर्ड ऑन 18th of August, इमरान खान जिस दिन हलफ ले रहे हैं एज प्राइम मिनिस्टर, 20th को कैबिनेट हलफ लेती है 20th अगस्त को, तो हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब नरेंद्र मोदी इमरान खान को एक कंग्रेचुलेशन का और वेल विशेस का खत लिखते हैं और उसमें ये भी कहते हैं कि वी लुक फॉरवर्ड टुवर्ड्स कंस्ट्रक्टिव एंगेजमेंट विद पाकिस्तान। इसका जवाब देते हैं इमरान खान बड़े सोच समझ के थैंक यू के बाद, और वो देते हैं इन अ लेटर विच इज़ ऑफ हिस्टोरिक सिग्निफिकेंस। मैं इस वक्त दिखा नहीं सकता, मेरे कुछ लैपटॉप में प्रॉब्लम हो गया था जिस वजह से मैं बहुत देर से ये वीलॉग कर रहा हूँ, और अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं ये तमाम चीज़ें जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ ये मैं स्क्रीन शॉट्स के तौर पे दिखा के एक सेकंड वीडियो करूंगा जिसमें मैं इन सब चीज़ों को, इन डॉक्यूमेंट्स को, उसमें से मोस्टली इंडियन न्यूज़पेपर की पब्लिकेशंस हैं या एक्सटर्नल पब्लिकेशंस हैं, उनको मैं स्क्रीन के ऊपर दिखा दूंगा 1-2 दिन के बाद। मुझे इस पे कमेंट्स कीजिएगा इफ यू वांट टू बेसिकली सी ऑल दोस डॉक्यूमेंट्स एंड डेट्स एंड ट्वीट्स टू व्हिच आई एम रेफरिंग टू। सो ऑन 14th of September 2018, इमरान खान एक बहुत ही पॉजिटिव, बहुत इंपॉर्टेंट हिस्टोरिक सिग्निफिकेंस का लेटर लिखते हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। मोदी साहब कह के डीओ लेटर है जिसको, और जिसमें वो कहते हैं कि आपका बहुत शुक्रिया कि आपने वो लेटर लिखा और आपने उसमें कंस्ट्रक्टिव डायलॉग की बात की। वी वांट टू बिल्ड अपॉन योर ऑफर एंड योर डिजायर, और हम ये चाहते हैं कि आप इजाज़त दें इंडिया के मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स सुषमा स्वराज साहिबा को कि न्यूयॉर्क में जनरल असेंबली में जो मीटिंग हो रही है, सितंबर में होती है हर साल, उसकी बाई लाइन्स के ऊपर, साइड लाइन्स के ऊपर पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी और सुषमा स्वराज के दरमियान में एक मीटिंग हो, एक इनफॉर्मल मीटिंग हो, और ये मीटिंग उससे पहले हो जो सार्क के फॉरेन मिनिस्टर्स की एक इनफॉर्मल मीटिंग और टॉक्स होनी है उससे पहले हो, ताकि दोनों ये फॉरेन मिनिस्टर इंडिया और पाकिस्तान के मिल के एक एजेंडा सेट कर सकें सार्क की आने वाले समिट के हवाले से। और हमारी बड़ी ख्वाहिश है कि ये समिट चूंकि पाकिस्तान में स्केड्यूल्ड है, ये होता ही इस तरह से कि कभी इधर होता है कभी इधर होता है, और इंडिया कभी नहीं आता पाकिस्तान। तो आप पाकिस्तान में ये जब समिट होगा अगले आने वाले महीनों में, तो हम चाहेंगे कि आप नरेंद्र मोदी एज इंडिया प्राइम मिनिस्टर इसमें पार्टिसिपेट करें। आप जब इसमें पार्टिसिपेट करेंगे तो ये एक अपॉर्चुनिटी होगी कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो स्टक कॉम्पोजिट कॉम्प्रिहेंसिव डायलॉग है उस पर हम बातचीत का आगाज कर सकें। अब इसको भी जहन में रखना चाहिए कि पाकिस्तान में कोई भी नहीं सोचता गुज़श्ता 15-20 बरस से कि पाकिस्तान कश्मीर के स्टेटस को बदल सकता है, या हिंदुस्तान से कश्मीर को ले सकता है, या हिंदुस्तान कोई कश्मीर के ऊपर बहुत बड़ी कंसेशंस करने को तैयार होगा। जब पाकिस्तानी साइड से ये कहा जाता कि हम कश्मीर समेत तमाम इश्यूज पे हिंदुस्तान से बात करना चाहते हैं, कॉम्प्रिहेंसिव कॉम्पोजिट डायलॉग है, ये एक डिप्लोमेटिक एस्टैब्लिश्ड कन्वेंशन है कि आपने डिस्कशन और डायलॉग के जरिए मामलात का हल निकालना है। हो सकता है उसका हल इन दी एंड यही निकले कि बॉर्डर्स रिलैक्स कर दिए जाएं, ट्रेड खुल जाए, आना जाना हो, और सारा का सारा कश्मीर जो हिंदुस्तान के पास है वो हिंदुस्तान के पास ही रहेगा, जो हिंदुस्तान ने जिस तरह से कर भी लिया उसको ऑन 5 अगस्त 2019, और पाकिस्तानी आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान के पास रहेगा। डायलॉग कॉम्प्रिहेंसिव का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप कोई बहुत बड़ा उसमें ब्रेक थ्रू करेंगे, लेकिन आप एक प्रोसेस के जरिए अपने मामलात को सेटल करेंगे। और हिंदुस्तान की हमेशा रेजिस्टेंस रही है कि वो इसको अब प्रोसेस से सेटल करना ही नहीं चाहते। ये भी एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, इसमें मैं चाहूंगा कि किसी कश्मीर एक्सपर्ट के साथ मैं बाद में इसके हवाले से बात करूं। बहरहाल एनीवे, जब इमरान खान की खत लिखा उन्होंने, तो मैंने एक पाकिस्तान के बड़े सीनियर डिप्लोमेट जिनका इंडिया का बड़ा एक्सपोजर रहा है वहाँ, उन्होंने सर्व भी किया, मैंने उनको कॉल किया। मैंने उनको कहा कि आप तो हमेशा कहते थे कि इंडिया बिल्कुल भी एंगेज नहीं हो पाएगा इमरान खान के साथ, लेकिन ये देखें कि इमरान खान ने बड़ा ही पॉजिटिव और बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिया और कितना सॉफ्ट उन्होंने मोदी को मुखातिब किया है। तो आपका क्या ख्याल है? मेरा तो ख्याल है कि एंगेजमेंट होगी और ये बड़ा पॉजिटिव इनिशिएटिव है। तो उस पर उन्होंने मुझे कहा कि कुछ तौक़ुफ़ के बाद उन्होंने मुझे कहा कि हनूज़ दिल्ली दूरस्त, लेट्स सी क्या होता है। मेरा नहीं ख्याल कि मोदी और हिंदुस्तान की सरकार और एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इमरान खान को एंगेज करने के लिए तैयार होगी। मैंने कहा क्यों? उन्होंने कहा बिकॉज़ वो क्लियरली इमरान खान को एस्टेब्लिशमेंट के एक बगल बच्चे और उसकी एक एक्सटेंशन के तौर पे देखते हैं, और ये जो एक सिविल मिलिट्री अलायंस पाकिस्तान में खड़ा हो गया है उन्हें ये कबूल नहीं होगा। वो उस सूरत हाल के ऊपर जाना चाहेंगे जो नवाज शरीफ की जिस तरह से गवर्नमेंट थी, जरदारी की थी, जब एक तनाव और टेंशन रहता था बिटवीन द इस्टेब्लिशमेंट एंड बिटवीन द इस्लामाबाद। बिकॉज ये सेटअप जो है ये इंडियन इस्टेब्लिशमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से एक एक्सेप्टेबल सेटअप नहीं है। लेट्स सी हाउ आई कम बैक अगेन एंड अगेन टू द टर्म एक्सेप्टेबल। तो मैंने कहा अच्छा लेट्स सी। अच्छा एनीवे, जब 20th को 19th को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने उस खत के जवाब में बहुत बड़ा स्टेप लिया, उन्होंने
ہندوستان کی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرس کو کہا کہ ایسی میٹنگ ہونی چاہیے. اینڈ ان 20th انڈیا کی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرس کے اسپوکس پرسن رویش کمار، یہ سب چیزیں میں آپ کو دکھانا چاہتا تھا اسکرین پہ. رویش کمار جو ہیں انہوں نے کہا، کنفرم کیا کہ سشما سوارت جی اور شاہ محمود قریشی کے درمیان ایک میٹنگ ہوگی بہت جلد. ایگزیکٹ ڈیٹ انہوں نے نہیں دی، لیکن پروبیبلی تھا کہ 26-27 سپٹمبر کو یہ میٹنگ ہوگی، اور انہوں نے کہا کہ یہ میٹنگ جو ہے وہ دونوں کے درمیان ہوگی اور تمام چیزوں پہ بات ہوگی وغیرہ وغیرہ. لیکن ودن لیس دین 24 hours on 22nd سپٹمبر انڈیا کی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرس کے اسی اسپوکس پرسن رویش کمار نے یہ کہا کہ یہ میٹنگ کینسل ہو رہی ہے بیکاز دہشت گردی ہوئی ہے، اور عمران خان کا جو دہشت گرد چہرہ ہے، جو صحیح مکرو خوفناک چہرہ ہے، وہ ہمارے سامنے، دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گیا ہے. اور عمران خان ہمیں یہ پیس کی ٹاکس کی بات کر کے ہمیں بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور پیس اینڈ ٹیررزم، ٹاکس اینڈ ٹیررزم جو ہیں دے کین ناٹ رن ٹوگیدر، جو انڈین اسٹیبلشمنٹ کی گزشتہ کئی برس سے پوزیشن تھی. اب ہوا کیا؟ 3 انہوں نے وہاں پہ ایویڈنسز دیں اپنی اس پریس ریلیز میں، اپنے ٹویٹس میں. انہوں نے ایک پریس ٹاک بھی کی رویش کمار. انہوں نے کہا کہ بی ایس ایف کا ایک جوان جو ہے اسے بارڈر کے اوپر ہلاک کر دیا گیا ہے، اور دوسرا یہ کہ ہندوستان مقبوضہ جموں اور کشمیر کے اندر 3 کشمیری پولیس آفیسرز کو ایک واقعہ ہے کسی نے، انہوں نے کہا حزب المجاہدین نے کیا، انہیں قتل کر دیا گیا ہے. اور تیسری چیز انہوں نے کہی کہ پاکستان کا جو پوسٹل ڈپارٹمنٹ اور پوسٹ آفس ہے اس نے 20 ٹکٹ ایشو کیے ہیں کشمیر کے حوالے سے، جس میں سے ایک ٹکٹ کے اوپر برہان وانی کی تصویر ہے، اور اسے ایک مجاہد کے طور پر یا اس کو ایک فریڈم فائٹر کے طور پہ دکھایا گیا ہے. اور یہ چیزیں ان ایکسیپٹیبل ہیں. اب یہ اس کے اوپر بڑا رد عمل ہوا پاکستان کا. لیکن اس سے پہلے کہ میں پاکستان کا رد عمل اور ڈس اپوائنٹمنٹ کا آپ سے ذکر کروں، جو پوسٹل، پہلی بات ہے کہ جو بی ایس ایف کے جوان اور پاکستان کے جوان بارڈرز کے اوپر ان کی شہادتیں یا ہلاکتیں ہوتی رہتی ہیں، یہ ایک روٹین افیئر ہے اور سال میں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے. اس کو عمران خان کے ساتھ جوڑنا یا عمران خان کی کسی دہشت گردی کے اندر بلیو کرنے کے ساتھ جوڑنا واز اے ویری اسٹرینج تھنگ. کشمیر کے اندر کس نے 3 کشمیری پولیس مین کو اٹھایا، وہاں پر بھی ایسا ہوتا رہتا ہے. یہ پاکستان کے کسی ایلیمنٹس نے کیا یا ایجنسی نے کیا ہندوستان اور پاکستان کے درمیان ٹاکس نہ ہونے کے لیے، یا ہندوستان کی ایجنسی نے کیا کہ ٹاکس نہ ہوں، میٹنگ نہ ہو سکے. اس کے بارے میں ہم صرف قیاس آرائی کر سکتے ہیں. اور جو ٹکٹس ہیں وہ ٹکٹس تو الیکشن ہوا تھا 25 جولائی کو پاکستان میں، تو 24 جولائی کو پاکستان کی دین انٹرم گورنمنٹ نے وہ ٹکٹس ایشو کیے. اس کا چرچا یا وہ سامنے آئے عمران خان کی گورنمنٹ کے درمیان، لیکن عمران خان کی گورنمنٹ ہیڈ نو انیشیٹو ان ایشوئنگ اور آتھورائزنگ دوز پوسٹل کومیموریٹو ٹکٹس، ان کو کہتے ہیں، اسٹیمپس کہتے ہیں، وہ ان کا نہیں تھا. ان اینی کیس اگر یہ تینوں چیزیں ہوں بھی، پاکستان کی طرف سے، فارن آفس کی طرف سے بڑا نپا تلا، بہت مایوسی کا رد عمل ہوا کہ جو ریئیکشن آپ کی طرف سے آیا اتنے امپورٹنٹ انیشیٹو کو ختم کرنے کے لیے، اس سے ہم بہت مایوس ہوئے ہیں، بہت ڈس اپوائنٹ ہوئے ہیں. وی آر انیبل ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ کیا ہوا. اور اس میں یہ ایکسپلینیشن بھی دی گئی اسٹیمپ ٹکٹس کی، باقی جو واقعات اس میں کوٹ کیے گئے. اس وقت پاکستان کے انفارمیشن منسٹر فواد چودھری تھے، جو اس وقت جیل میں پڑے ہوئے ہیں. فواد چودھری نے اس کے اوپر ٹویٹ کیا، بہت انہوں نے اس کے بارے میں ڈس اپوائنٹمنٹ کا اظہار کیا. سو مچ ہو کہ پاکستان کے پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی نے بھی ایک ٹویٹ کیا، اور انہوں نے بھی اس کے بارے میں بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ کا اظہار کیا. مجھے آپ چاہیں گے تو میں یہ سب چیزیں ایک سبسیکوینٹ اس کے اوپر ویلاگ کر کے آپ کو اسکرین کے اوپر دکھاؤں گا. رائٹ ناؤ آئی ڈونٹ ہیو دی فیسلٹی فار دیٹ. لیکن سب سے زیادہ جو ایک، بلکہ میں کہوں گا ان اپروپریٹ ریئیکشن تھا، ایک ایموشنل ریئیکشن تھا، وہ خود پرائم منسٹر عمران خان نے کیا. بیکاز عمران خان کو آل آف سڈنلی اتنا بڑا تھپڑ مارا گیا، ان کو دہشت گرد قرار دے دیا گیا. اور انہوں نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ I have seen that small men occupy big offices, which was a dig and indirect attack on نریندر مودی، جو ان کو نہیں کرنا چاہیے. لیکن یہاں چیز کیا تھی؟ یہاں چیز یہ تھی کہ انڈیا کے اندر انڈیا کی اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے، اب یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ پرائم منسٹر نریندر مودی جو ہے وہ خود چاہتے بھی تھے کہ یہ چیز ہو کہ نہ ہو، لیکن بہرحال انڈیا کے اندر ایسے پاورفل انٹرسٹ تھے جو نہیں چاہتے تھے کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان انگیجمنٹ کا پروسیس شروع ہو اور عمران خان کی گورنمنٹ کے ساتھ شروع ہو. اور انہوں نے یہ جو اسٹیٹمنٹ تھی رویش کمار کی، جس میں عمران خان کو دہشت گرد قرار دیا گیا، کہا گیا کہ اس کا دہشت گرد کا چہرہ جو ہے وہ ایکسپوز ہو گیا، دیٹ واز کیلکولیٹڈ انسلٹ، تاکہ نوئنگ فلی ویل کہ عمران خان اس کے اوپر ریئیکٹ کرے گا. اور شاید عمران خان کی پرسنالٹی پروفائل بھی انڈین فارن آفس کی، انڈین انٹیلیجنس ایجنسیز کے پاس ہوتی کہ دس پرٹیکولر پرسن ہاؤ از ہی گوئنگ ٹو ریئیکٹ. عمران خان کی شادی بھی ایسی تھی جس کے بارے میں بہت زیادہ اسپیکولیشن ہے کہ وہ جس انٹرنیشنل ایجنسی نے اس شادی کے لیے کسی خاتون کو فیسیلیٹیٹ کیا، ان کو عمران خان کی پتہ تھا کہ کس طرح کی ایک عورت جو ہے اس پہ ہی از گوئنگ ٹو فال. اس میں کوئی نئی چیز نہیں ہے. اگر آپ دنیا کا
लिटरेचर पढ़ें 20th सेंचुरी का, इंटेलिजेंस ड्रिवन इश्यूज का, फॉरेन पॉलिसीज का, तो आपको इस किस्म की चीज़ें बहुत सी मिलती हैं. आई थिंक प्रोफ्यूमो अफेयर जो है वो भी इस हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट है. सो बट एनीवे, सो इमरान खान ने ये रिएक्शन किया. अब फास्ट फॉरवर्ड करें, आगे चलते हैं. ये रिएक्शन हो गया और सारा डेडलॉक हो गया, और उसके बाद इतनी फजा खराब हो गई कि दोबारा एंगेजमेंट का कोई आप बहुत देर तक सोच नहीं सकते. बट लेट्स फास्ट फॉरवर्ड टू पुलवामा. पुलवामा का जो वाक़या है, वंस अगेन उसके बारे में बहुत स्पेकुलेशन है. इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू है कि वो तो पाकिस्तान की इंटेलिजेंस ने करवाया. वो तो अभी जब जनरल आसिम मुनीर चीफ बने तो हिंदुस्तान के अखबारों में छपा कि ये तो वही उस वक्त ISI के हेड थे और ये कश्मीर के अंदर इंटरफेयर करने को बिलीव करते हैं, वगैरह वगैरह, सो ऑन. लेकिन इट्स नॉट क्लियर कि पुलवामा का में अंदर तकरीबन 1000 किलोग्राम TNT और एक्सप्लोसिव मटीरियल उस कश्मीरी नौजवान जिसने सुसाइड बॉम्बिंग की, और 38 या 40 हिंदुस्तान के BSF के जवान या आर्मी के थे, उनकी वहाँ पे हलाकतें हुई. इतनी बड़ी तादाद में जो एक्सप्लोसिव लेके ये नौजवान कैसे पहुंच सका एक इंडियन लाइन ऑफ कम्युनिकेशन के करीब जहां इंडियन आर्मी की मूवमेंट हो रही थी, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसको हिंदुस्तान के अखबारात के अंदर लोगों ने एड्रेस करने की डरते डरते कोशिश जरूर की है. पाकिस्तान में तो बिलीफ ये है कि ये एक स्टेज्ड ड्रामा था, जिसका मकसद एक लार्जर स्ट्रेटेजिक मूव थी जो उसके बाद हुई, जब इसके फौरन बाद प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कहा कि वी विल रिस्पॉन्ड ऑन इट, और फिर उन्होंने बालाकोट की स्ट्राइक्स को ऑथराइज किया, नॉट इन आजाद कश्मीर बट इन पाकिस्तान प्रॉपर, विच क्लियरली was a desire for was goal for a strategic reset in South Asia. Strategic reset वो है जब 1980s में इसराइल ने इराक और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता सीरिया के एयर स्पेस को खुल्लम खुल्ला निशाना बनाया और एक नया पैराडाइम एस्टेब्लिश किया, जिसमें इसराइली एयरफोर्स ने ये अपने आप को, उन्होंने ये कैपेसिटी हासिल कर ली और एक साइकोलॉजिकल उन्होंने एक पावर डेवलप कर ली इन अगेंस्ट द नॉर्म्स ऑफ द इंटरनेशनल लॉ के. वो जब चाहते हैं इराक के अंदर, सीरिया के अंदर, जॉर्डन के अंदर, कहीं भी माइनस ईरान, कहीं भी वो पहुंच जाते हैं बॉम्बिंग करने के लिए. तो हिंदुस्तान ने भी इस स्ट्रेटेजिक रीसेट को यहाँ पे डिजायर किया कि हम भी पाकिस्तान के अंदर स्ट्राइक करने की जो है कैपेबिलिटी रखते हैं और हमारे पास ये मॉरल अथॉरिटी होगी कि हम कर सकते हैं. और ये आपको बॉलीवुड में भी इसकी बड़ी एविडेंस मिलेगी कि अगर अगर अमेरिका ने घुस के मारा था फिल्म में है, तो फिर हम भी क्योंकि घुस के नहीं मार सकते. ये बड़ी स्ट्रॉन्ग इंडियन डिजायर है. और इस लेकिन बात यह कि सिर्फ इंडियन डिजायर नहीं थी, इसको फुली बैक किया यूनाइटेड स्टेट्स ने, UK ने, ऑस्ट्रेलिया ने और फ्रांस ने. और इन चारों कंट्रीज ने फौरी तौर पे पाकिस्तान पे ये जोर दिया कि पाकिस्तान इसको एक्सेप्ट करे और इसको पाकिस्तान शुड जस्ट रिस्ट्रेन, पाकिस्तान शुड नॉट रेस्पॉन्ड टू इट. हाउएवर द गवर्नमेंट ऑफ द प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है उसने काउंटर स्ट्राइक करने का डिसाइड किया. और ये मैं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि काउंटर स्ट्राइक की कैपेबिलिटी जो पाकिस्तान एयरफोर्स ने की, इसका पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने इसका क्रेडिट लेने की जरूर कोशिश की. वो अपने दिल में समझते भी हैं कि ये हमने किया, लेकिन अगर पाकिस्तान में एक पॉपुलरली इलेक्टेड गवर्नमेंट खड़े होकर ये फैसला ना करती तो कभी भी पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ये काउंटर स्ट्राइक ना कर सकती. ये मैंने बार बार कहा है और ये लोग शायद समझ नहीं पाते बिकॉज उनकी सेंस ऑफ हिस्ट्री और इंटरनेशनल रिलेशनशिप बड़े वीक हैं. ये सिर्फ और सिर्फ एक पॉपुलरली इलेक्टेड गवर्नमेंट की वजह से ये चीज़ हुई. और क्योंकि अगर यहाँ पे नवाज शरीफ की गवर्नमेंट होती, आसिफ अली जरदारी की गवर्नमेंट होती, तो कभी भी कंसेंसस ही ना डेवलप कर सकता कि हमें एक काउंटर स्ट्राइक करनी है, क्योंकि इसमें बड़े रिस्क थे. और वो रिस्क आपने देखे कि जब अभिनंदन का जहाज गिर गया, अभिनंदन पाकिस्तान के सीज हो गया, कैप्चर में आ गया इंडियन पायलट 99% फ्रॉम हिज ओन मिस्टेक बेसिकली. तो नरेंद्र मोदी के लिए बहुत बड़ी ह्यूमिलिएशन थी. नरेंद्र मोदी वांटेड टू एस्केलेट द थिंग, और उसमें फिर अमेरिका पड़ गया, चीन पड़ गया, और उसमें बहुत लोग पड़ गए. बट हैविंग सेड दिस, वो जो मीटिंग हुई पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी की, हाई कमांड मीटिंग हुई, उसमें जो इनिशिएटिव लिया काउंटर स्ट्राइक का, वो लिया प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने. वो लिया इनिशिएटिव, उनको सपोर्ट किया असद उमर ने और लोगों ने. और इसमें जो बहुत प्रिंसिपल वजन था वो उस वक्त के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल जुबैर हयात, अनदर 4-स्टार जनरल, जिनका जिक्र बड़ा कम हुआ, लेकिन वो उनका बोल्ड स्टैंड था. वो वहां खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो प्रोसिक्यूशन ऑफ वॉर है वो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ करता है. And the first question he raised over there, which was a very, very strong question, he said, gentlemen, I want to know, किसने पाकिस्तान को बेट्रे किया है, किसने यहाँ पर ग्रीन सिग्नल किया है इस अटैक को. और ये बड़ी वहां पर एक टेंस डायलॉग शुरू हो गया बिटवीन हिम एंड द जनरल बाजवा, और जिसके बाद फिर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इंटरवीन किया और उन्होंने कहा कि जेंटलमैन स्टॉप दिस, इस वक्त इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमने करना क्या है. और फिर एयरफोर्स ने कहा कि हमारे पास प्लान है, एंड हैट्स ऑफ टू एयरफोर्स, उनके पास एक बहुत ब्रिलियंट प्लान था. बट द पॉइंट इज दिस कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपनी स्पाइनल कॉर्ड वहां पे दिखाई, विच वॉज नॉट एक्सेप्टेबल टू यूनाइटेड स्टेट्स, यूनाइटेड किंगडम,
آسٹریلیا, क्वाड प्लेयर्स, फ्रांस, और वो भी एक ठप्पा और लग गया बीइंग अनएक्सेप्टेबल. और ऑफ कोर्स हिंदुस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इमरान खान ने वो किया जो उनको जो मकसद था, कि जो एक्सेप्ट था कि वो नहीं करेंगे, नहीं कर सकेंगे, इसीलिए इन्वॉल्वमेंट थी अमेरिका की और क्वाड के प्लेयर्स की. और फास्ट फॉरवर्ड चलते हैं, कश्मीर हो गया 5 अगस्त 2019. यहाँ पर भी एक बहुत बड़ा ड्रामा ये था कि हिंदुस्तान का मीडिया तो रिपोर्ट कर रहा था इन द मंथ ऑफ जुलाई कि कुछ होने वाला है कश्मीर में और ट्रूप्स मूवमेंट हो रही है, कोई अनयूजुअल चीज होने वाली है, शायद आर्टिकल 370 खत्म हो रहा है. लेकिन पाकिस्तान की जनरल बाजवा की जो एस्टेब्लिशमेंट थी उसने इसके बारे में जो पहली ब्रीफिंग की पाकिस्तान के की मीडिया को, जिसका मैं हिस्सा था ISPR के ब्रीफिंग रूम के अंदर, वो की गालबन जाके 1 अगस्त 2019 में कि ये 3 पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं. DG ISPR ने कहा कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, कुछ करने वाले हैं, हम ये करें, हम वो करें, वगैरह वगैरह. सो ये बेसिकली एक वाइट वॉश था, बिकॉज अगर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की और इंटेलिजेंस की कोई लिसनिंग एंड असेसिंग एबिलिटी है तो वो दिल्ली और कश्मीर के दरमियान है, बाकी सारी दुनिया में है ये नहीं. यहाँ डेफिनेटली तौर पे उनकी बड़ी एबिलिटी एग्जिस्ट करती है, और उनका इनडिफरेंट पोज करना और उनका ये बिल्कुल पोज करना कि उनको पता ही नहीं चला कि क्या होने वाला है कश्मीर के अंदर, ये बहुत अजीब बात है. और यानी प्राइम मिनिस्टर को तो बिल्कुल ब्रीफ ही नहीं किया. इन एनी केस जब ये चीज़ हो गई तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को चाबी दी गई कि जनाब ये तो हिंदुस्तान ने बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी है और ये तो फंस गए हैं यहाँ पे, और अब इनके खिलाफ जो है वो बहुत बड़ा एक इंटरनेशनल कैंपेन रन करनी चाहिए. एंड द प्राइम मिनिस्टर इमरान खान वॉट दैट, और उसको पूरा अपनी पर्सनालिटी का जोर लगाया. यूनाइटेड नेशन के अंदर PTI को पूरी दुनिया में एक्टिवेट कर दिया गया, जिसका सबसे जो इमरान खान के पॉइंट ऑफ व्यू से इन हाइंडसाइट सबसे जो इमरान खान को जहां नुकसान हुआ, जब नरेंद्र मोदी ने सितंबर में अमेरिका का दौरा किया, सितंबर 2019 में, और यहाँ पर ट्रंप के साथ उनकी बॉन हुई थी ह्यूस्टन के अंदर, हाउडी मूडी इवेंट किया गया, जो विच वाज इन फैक्ट रिफ्लेक्शन ऑफ द पॉपुलैरिटी एंड अमेरिकन प्रेसिडेंट को दिखाया गया कि इंडियन अमेरिकन किस तरह से सपोर्ट करते हैं. उस वक्त जाहिर है कि ट्रंप के ऊपर बैंक किया जा रहा था कि ट्रंप ही अगला इलेक्शन जीतेंगे. तो 50,000 या उससे भी ज्यादा लोग जो हैं इंडियन अमेरिकन इकट्ठे हुए ट्रंप मोदी जो समिट था, जो मीटिंग थी वहां पे, और बड़ा जबरदस्त वो इंप्रेसिव शो था. लेकिन वहां पर तहरीक इंसाफ ने, पाकिस्तानियों ने उसके खिलाफ बहुत बड़ी काउंटर डेमोन्स्ट्रेशन की. उन्होंने भी 15-20 हज़ार लोग इकट्ठे कर लिए और पूरे टेक्सास में और अमेरिका के अंदर 18 व्हीलर ट्रक्स को हायर किया गया. प्रॉब्ली बहुत बड़ा बजट बनाया गया, हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स का, या मोर देन $1 मिलियन, जिसमें जिसके इस सारे ये जो सारी कैंपेन थी वो थी तो कश्मीर के हवाले से, लेकिन उसका टारगेट हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी थे, जिन्हें बार बार हिटलर के साथ तशबीह दी गई, उनको नाजीज के साथ तशबीह दी गई, और एक बड़ा ब्लिस्टरिंग किस्म की कैंपेन रन की गई, ऑपेड लिखवाए गए एंड सो ऑन, जिसके नतीजे में हिंदुस्तान पहले ही कभी इमरान खान वॉज नॉट एन एक्सेप्टेबल कैरेक्टर फॉर देम, वो तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया. लेकिन जो इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी थी, जिसके अंदर बाय दिस टाइम RSS और BJP के चैप्टर्स बहुत ग्रो कर चुके थे, ये एक नई डेवलपमेंट हुई है. आज से 10 साल पहले ऐसा नहीं था. ऐसे आज से 10 साल पहले इंडियन अमेरिकन जो कम्युनिटी है वो इतनी पोलिटिसाइज नहीं थी विद इंडियन पॉलिटिक्स, जितनी उसको RSS और BJP ने अपनी मेहनत से, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन से उन्होंने कर दिया. सो दे टर्न अगेंस्ट इमरान खान, एंड दैट वाज आल्सो द बिगिनिंग ऑफ द इलेक्शन ईयर, जिसमें पहले तो इंडियंस ने अपने अंडे दोनों तरफ रखे. उन्होंने ट्रंप को भी वो सपोर्ट करते नजर आए, लेकिन बहुत जल्दी उन्होंने मोदी की, सॉरी, जो प्रेसिडेंट बाइडेन की कैंपेन थी इलेक्शन, उसमें भी इंडियन अमेरिकन जो कम्युनिटी है उसने फंड रेजिंग भी बहुत की. आई विश मैं आपको दिखाता, उसकी बड़ी एविडेंस एग्जिस्ट करती है. उसमें कुछ की फंड रेजर थे जिनके बाद में प्रेसिडेंट बाइडेन ने नाम ले लेके शुक्रिया अदा किया. और जो प्रेसिडेंट बाइडेन ने अपनी टीम बनाई तो उसमें 21 इंडियन अमेरिकन इंतहाई एकम्प्लिश्ड प्रोफेशनल अचीवमेंट्स के लोग जो हैं वो बाइडेन की एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा बने. ये वो इन्फ्लुएंस का मैट्रिक्स था जिसने ये इंश्योर किया, जिसके थ्रू इंडियन गवर्नमेंट ने, RSS और BJP ने इंश्योर किया कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को बाइडेन के साथ कोई ऑक्सीजन ऑफ लेजिटिमेसी नहीं मिलेगी. यही वजह है कि जब पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर जो है वो बार बार कोशिश करता रहा प्रेसिडेंट बाइडेन को कंग्रेचुलेट करने के लिए, एंगेज करने के लिए, तो उनको कोई सुनवाई नहीं हुई, जिससे इस्लामाबाद में बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हुई. इससे आपको ये भी पता चलता है कि पाकिस्तान की जो एम्बेसी, मिशन, जो कॉन्सुलेट्स हैं, उनका किसी किस्म का कोई इन्फ्लुएंस नहीं. जब भी कोई पाकिस्तानी अमेरिकन कोई सेनेटर्स को अपने घर में बुला के खाना खिलाता है अपने खर्चे के ऊपर, तो पाकिस्तान का जो मिशन है वो अपनी एक रिपोर्ट इस्लामाबाद भेज देता है कि जी ये, वहाँ भी पहुंच जाते हैं तस्वीर खिंचवाने कि ये हमने मतलब कार्रवाई करके दिखाई है. बेसिकली पाकिस्तान के जो मिशन हैं वो, अब क्या कहें, कोई उनका इन्फ्लुएंस नहीं है किसी किस्म का, और इंडियन का भी उतना नहीं है जितना इंडियन कम्युनिटी का इन्फ्लुएंस है. लेकिन बहरहाल इंडियन हाई कमीशन, सॉरी, इंडियन एम्बेसी और उनके काउंसलेट्स बहुत ज्यादा
افیکٹو ہے، لیکن ان کی کمیونٹی بہت افیکٹو ہے، بہت اکمپلشڈ ہے، ان کی پروفیشنل اچیومنٹس بہت زیادہ ہیں، ان کا سائز بہت بڑا ہے، اور ان کی یہ سیکنڈ یا تھرڈ جنریشن ہے جس کی پینیٹریشن یونیورسٹیز میں، تھنک ٹینکس میں، کانگریس میں، سینٹ میں، ایڈس کی شکل میں، جیسے کہ میں نے آپ کو کہا، بہت زیادہ ہے. سو دس از دی میٹرکس which turned, this was the power block that turned against the Prime Minister Imran Khan. The rest is history. اب اپریل میں پرائم منسٹر عمران خان کو افغانستان واز دی ادر ایشو. اب جو میں نے ایک چیز میں نے شاید کھل کے نہیں کہی کہ جو یونائٹڈ اسٹیٹس اس کے الائز کی ایک تھرسٹ تو یہ تھی کہ پاکستان ہیز ٹو ری اورینٹ اٹ سیلف بٹوین انڈیا اینڈ چائنا، اور کیونکہ چائنا از دا مین ہدف جس میں وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اور چائنا کے درمیان جو اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے وہ ایک نارمل ریلیشن شپ بن جائے، اور انڈیا کو پاکستان کے اندر پولیٹیکل سسٹم میں اور مارکیٹ کے اندر زیادہ اس کو ایکسیس ہو. جب انڈیا کو ایکسیس ہوگا اور انڈیا چائنا کے خلاف کمپیٹ کرے گا تو آٹومیٹکلی چائنا کا انفلوئنس کم ہوگا. اینڈ دیر لاٹ آف ریشنل ریزنیبل reasons for this paradigm as well, because انڈین گڈس بڑی آسانی سے چائنیز گڈس کے خلاف پاکستانی مارکیٹ میں کمپیٹ کر سکتی ہیں. however جب وہ کریں گی تو انڈیا کے بارے میں ایک گڈ ول کریٹ ہوگی، اور یہ گڈ ول پاکستان کی پولیٹیکل سسٹم کو خود سے کریٹ کرنی چاہیے تھی rather than انڈر دی امریکن ڈنڈا، انڈر دی کواد ڈنڈا. یہ اس کا انفارچونیٹ آسپیکٹ ہے. یہ ایک باہمی نیگوسیشن سے ہونی چاہیے تھی. اس میں ونس اگین آئی ہیو آلویز اپریشیٹڈ کہ نواز شریف نے جو کارگل کے پہلے انیشیٹو لیا تھا واجپائی کے ساتھ، اور جو بعد میں انیشیٹو، میں اس وقت 2015 میں آئی ڈڈ ناٹ انڈرسٹینڈ نواز شریف، میں اس وقت اس کا کرٹک تھا، لیکن اوور دا ایئرز آئی ریئلائز کہ نواز شریف کے وہ دونوں انیشیٹو جو ہیں وہ صحیح تھے. اور بعد میں عمران خان نے بھی وہی انیشیٹو لینے تھے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ عمران خان کی بڑی ڈیزائر تھی انڈیا کو انگیج کرنے کے لیے. فیلئر کس کا تھا؟ فیلئر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا تھا. سرنڈر کس نے کر دیا الٹیمیٹلی امریکن پریشر کے سامنے؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے. تو اور یہ بڑی ایک سول سرچنگ مومنٹ ہے جو کر نہیں رہے بیٹھ کے پنڈی میں، کہ ہم نے کتنی ہمیں شکست ہوئی ہے ان ایوری پیراڈائم وچ وی بلیو. ہر وہ چیز جس میں ہم بلیو کرتے تھے وہ غلط ثابت ہو گئی ہے، لیکن اس کے باوجود زور چل رہا ہے. تو گھر کے اندر جرنلسٹ پہ چل رہا ہے، ان کو مصیبتیں بنائی ہوئی ہیں، پولیٹیشینس پہ چل رہا ہے، اور اپنی غلطیوں کا سچے دل سے اس کا جو اعتراف کرنا ہے، اس کی جو اسیسمنٹ کرنی ہے، اس کی جو ریفلیکشن کرنی ہے، وہ نہیں ہو رہی پنڈی کے اندر بدقسمتی سے. بہرحال موونگ فارورڈ، تو ایک مین جب سی آئی اے کے ڈائریکٹر یہاں پہ آئے، ولیم برنز آئے افغانستان پاکستان میں، دیٹ واز سورٹ آف این اپرچونٹی فار عمران خان کہ اگر ان کو انگیج کرتے تو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ان کی انگیجمنٹ ہو سکتی تھی. اینڈ دس مین ولیم برنز، فار دا سمپل ریزن کہ آدمی بڑا ڈفرنٹ ہے. بیکاز اگر میں یہاں آیا ہوں تو میں نے ان کی کتابیں دیکھی ہیں، تو مجھے احساس ہوا، جب میں تھنک ٹینکس میں لوگوں سے ملا ہوں تو they say the way he is appreciated, he is not a مائک ملن ٹائپ آف سوری مائک ملن کہہ دیا، وہ پومپیو کی طرح کے کیریکٹر نہیں ہے. وہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے جو بہت سے لوگ تھے اس کی طرح کا کیریکٹر نہیں، بہت ہی پڑھا لکھا سلجھا کیریکٹر تھا، لائف لانگ ڈپلومیٹ، آتھر، ریسرچر اینڈ سو آن. سو ایک ایکویشن بن سکتی تھی بٹوین ولیم برنز اینڈ عمران خان، جو عمران خان نے اپرچونیٹیز آئے کی. لیکن اس کا، اور وہ ایک انہوں نے پوائنٹ آف پرنسپل بھی کی، لیکن جو اس کا نقصان ہوا وہ یہ ہوا کہ جنرل باجوہ، آصف علی زرداری اور نواز شریف کے درمیان میں جو سازش 2019 سے کک ہو رہی تھی، 2019 سے وہ کک ہو رہی تھی، اس میں ان کو زیادہ سپیس مل گئی. اور ان لوگوں نے، زرداری نے اور باجوہ نے، اپنے لابسٹ بھی رکھے واشنگٹن کے اندر عمران خان کے خلاف لابنگ کرنے کے لیے 2020 آنورڈس انکریزنگلی، جس کا ہدف یہ تھا کہ عمران خان جو ہے وہ احمق ہے، ریجڈ ہے، کوئی بات نہیں مانتا ہے، اسلامسٹ ہے، پرو طالبان ہے، طالبان خان ہے، اور اینٹی امریکن ہے، اور امریکہ کے انٹرسٹ میں بالکل بھی نہیں ہے، اور اس کو اگر ہٹا کے کوئی اور چیز لائی جائے تو بڑا مناسب ہوگا. سو آپ دیکھتے ہیں کہ 3-4 جو سٹریمز ہیں، یونائٹڈ اسٹیٹس اور کواد کنٹریز اور یو کے کا اپنی جو انڈرسٹینڈنگ ہے ریجنل ایشوز کی، ہندوستان کی جو ریکوائرمنٹس اور ڈیزائرز ہیں وہ دوسرا ایلیمنٹ، اور تیسرا یہ جو لوکل سازشی تھے، یہ تینوں کسی پوائنٹ پہ کنورج کر جاتے ہیں جو پاکستان میں رجیم چینج جس کی وجہ سے الٹیمیٹلی فیسیلیٹیٹ ہوتی ہے. ڈونلڈ لو کا جو سائفر ہے وہ محض ایک ایکسپریشن آف ڈسپلیجر ہے جس کو ایک ٹوٹل ڈفرنٹ کانٹیکس میں سمجھنے کی ضرورت ہے. اب یہ تو انہوں نے کر لیا، اور جنرل باجوہ کی جو پوری ایک سازش تھی اور جو ان کا نیکسس بن رہا تھا نواز شریف کے ساتھ، وہ تو آپ دیکھیں ان اکتوبر 2019 وہ بہت میچور ہو چکا تھا. اس کا مطلب ہے کہ تھرو آؤٹ 2019 باجوہ کی ایکسٹینشن سے پہلے ہی اس پہ بہت کام ہو رہا تھا، بہت محنت ہو رہی تھی، جس میں جنرل باجوہ کے جو فادر ان لا تھے، جنرل اعجاز امجد غالباً ان کا نام ہے، وہ اس میں بڑے ایکٹیو تھے، اور انہوں نے کہا جاتا ہے پتہ نہیں 100 دفعہ انہوں نے پچھلے کئی سالوں میں لندن کی وزٹ کی ہیں، لندن کی یاترا کی ہے. اور اس وقت جنرل باجوہ جو ہیں وہ چاہتے تھے کہ مریم بھی باہر چلی جائیں، لیکن
فیض جو اس وقت زیادہ لائلٹی شو کر رہے تھے ٹو دی پرائم منسٹر عمران خان, انہوں نے وہ پاسبل نہیں ہونے دیا, اینڈ دیٹ واز دا بگننگ آف انیشیل ڈفرینسز بٹوین باجوہ اینڈ فیض, ویئر فیض انکریزنگلی wanted to be on the side of the prime minister and not on the sides of the on General Bajwa, but that's another big chapter. اب کوشچن ہے کہ وے فارورڈ کیا ہے. اس میں بڑا لاس ہو چکا ہوا ہے بیکاز ایک پوری ایٹماسفیئر جو ہے وہ ڈیولپ ہو چکی ہے. جب آپ انکریزنگلی سنتے ہیں, کچھ ایگزیجریٹڈ بھی ہے کہ ڈیلیگیشن آیا اس نے یہ کہا, لیکن اس میں سچائی بھی ہے کہ امریکن سسٹم جو ہے وہ عمران خان از ناٹ ایٹ دا مومنٹ ایکسیپٹیبل. لیکن یہ کوئی لائن ان دا اسٹون نہیں ہے, دس از ناٹ ایچڈ ان دا اسٹون. فارن پالیسی کے اندر اور انٹر اسٹیٹ ریلیشن شپ میں کوئی بھی چیز حرف آخر نہیں ہے. یہ بھی حرف آخر نہیں ہے کہ ہندوستان اور پاکستان ہمیشہ لڑتے رہیں گے اور نفرتیں رہیں گی, یہ کوئی حرف آخر نہیں ہے. چیزیں ڈرامیٹکلی امپروو کر سکتی ہیں. یہاں پر دو تین چیزوں کے اوپر جو پی ٹی آئی کے اندر کیپیسٹی ہے نہیں لیکن وہ آرگنائز کر سکتے ہیں, ان کو پاکستانی امریکن کمیونٹی کی مدد سے اور کچھ ہائر لابز کی مدد سے, پروفیشنل لابز کی مدد سے ان کو لابنگ کرنی ہے 3 جگہوں پہ کم از کم. سینٹ فارن ریلیشن کمیٹی, ہاؤس جس کو عرف عام میں لوگ کانگریس کہتے ہیں, ہاؤس فارن ریلیشن کمیٹی اینڈ اپروپریشن کمیٹی. یہ 3 انسٹرومنٹ ٹولز ہیں جن کا وزن ہوتا ہے الٹیمیٹلی ایڈمنسٹریشن کے اوپر جب اس کا مائنڈ آپ چینج کریں. اس کے علاوہ جو کی تھنک ٹینکس ہیں وہ 4-5 ہی ہیں جو ساؤتھ ایشیا پہ یا پاکستان اسپیسیفک فوکس ہیں, اور اس میں 50 لوگ نہیں ہیں ٹوٹل. ان کو لابنگ کرنے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ جو کی میڈیا کے وہ اوپینین میکرز جو لکھتے ہیں ساؤتھ ایشیا کے اور پاکستان کے ایشوز میں, ان کو لابنگ کرنے کی ضرورت ہے. لابنگ از اے بیڈ ورڈ. لابنگ واٹ لابنگ مینس, لابسٹ جاتا ہے, چائے پیتا ہے, ڈرنک کرتا ہے, کھانا کھاتا ہے, بلاتا ہے, اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے لوگوں کو ایکسپلین کرتا ہے. عمران خان تحریک انصاف کا جو پوائنٹ آف ویو ہے اس کو یہاں ایکسپلین کرنے کی ضرورت ہے کہ عمران خان اینٹی امریکن نہیں ہے, طالبان خان نہیں ہے. اس کا اپنا ایک ریجنل پرسپیکٹو ضرور ہے, لیکن وہ امریکہ سے بہتر تعلقات کی خواہش رکھتا ہے اور وہ پڑھا لکھا آدمی ہے. اس سے زیادہ بہتر سیلف رسپیکٹنگ ڈیموکریسی ٹو ڈیموکریسی ریلیشن شپ تحریک انصاف اور عمران خان جو آفر کرتے ہیں وہ کوئی اور آفر نہیں کر سکتا. اور جو لوگوں کو حکومت دی گئی ہے ایز اے ریزلٹ آف دس ریجیم چینج, وہ چور ہیں سارے, اچکے ہیں, ڈاکو ہیں, اور وہ اس قسم کے چور اچکے ہیں جن کی امریکن سوسائٹی اور پالیٹکس کی سینسیبلٹی میں, یہاں کی میڈیا کی سینسیبلٹی میں اس قسم کی چور اچکوں کی لیے کسی قسم کی کوئی ٹالرنس یہاں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. سو جو پاکستان میں رجیم بٹھایا گیا ہے یہ امریکہ کی جو فنڈامنٹل ڈیموکریٹک اور ہیومن رائٹ ویلیوز ہیں اس کے منافی ہے. اب پاکستان میں لوگ حیران ہوتے ہیں کہ یہ امریکہ خود سے کیوں نہیں کر رہا, کوئی آ کے ان کو سمجھائے تو صحیح. جب عمران خان تحریک انصاف یا پاکستان کے سسٹم نے, اور ایمبیسی تو بالکل ڈس فنکشنل ہے, اب تو ظاہر پاکستان میں جو ایمبیسی ہوگی اس وقت عمران خان کے خلاف کام کر رہی ہوگی, میری انڈرسٹینڈنگ ہے. تو جب کسی نے یہ کوشش کی ہی نہیں ہے ٹھیک طرح سے اسٹرکچرل طریقے سے, تو ظاہر یہ کوشش خود سے نہیں ہونی تھی. سو یہ لمبی ہو گئی یہ بات میرا خیال ہے, لیکن میں نے ایک پرسپیکٹو دیا, یہ میری آپ سے کمٹمنٹ تھی کہ میں یہ آپ کو دوں گا. انفارچونیٹلی اس کے میں چیزیں نہیں دکھا سکا آپ کو. اگر آپ چاہیں گے تو میں اس کو سبسیکوینٹلی چیزیں لگا کے اس کو دوبارہ ری پوسٹ بھی کر سکتا ہوں. تھینک یو سو مچ.